बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप जानते हैं कि तकरीबन 6 हफ्तों के बाद जो पाबंदियां आयद की गई थी खान साहब की मुलाकात के बारे में कि और जिस तरीके से उस दौरान में खान साहब पे जिस तरह की सख्ती की गई, जिस तरह से उनकी बिजली डिस्कनेक्ट की गई, जिस तरह से उनको अपने फैमिली मेंबरान से नहीं मिलने दिया गया, जिस तरह से उनको अपने बच्चों के साथ फ़ोन पे बात करने की इजाज़त नहीं दी गई, जिस तरह से उनको अपने कमरे, अपने सेल से 8 बाय 10 का जो सेल है कि 6 बाय 10 का सेल है, उससे बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दी गई। इन सारी चीज़ों का बुनियादी मकसद था कि खान साहब को तोड़ना। लेकिन हम ये जानते हैं कि एक शख्स जिसका नाम इमरान खान है, उसको आप तोड़ नहीं सकते। उसको अल्लाह ताला ने एक ऐसी सलाहियत दी है, एक ऐसा ईमान दिया है, एक ऐसा अज़्म दिया है कि वो टूटता नहीं है। वो इस मुल्क की जंग लड़ रहा है, वो इस मुल्क के अवाम के लिए, वरना उसके लिए बड़ा आसान था इस सख्तियों से। और हम ये भी जानते हैं कि खान साहब से कोई पाकिस्तानी उनसे ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी किसी ने नहीं गुजारी, लेकिन आखिर में उन्होंने अपने अवाम के साथ, अवाम के लिए, बजाय इसके कि नवाज शरीफ या बाकियों की तरह मुआहदे करके और बाहर चला जाए, उसने अपने कौम के लिए ये कुर्बानी दे रहा है। उनके साथ उनकी फैमिली को भी जेल में डाल दिया गया, उनकी बेगम को 9 महीने जेल में रखा गया। और अभी जबकि पहली दफ़ा कोर्ट्स ने भी हमें इजाज़त दी हुई है और ये बड़ा क्लियर है कि हमने खान साहब से जो उनकी सियासी वो है गुफ्तगू है, उस पे बिल्कुल कतगन लगाई हुई है। आज हमारी मीटिंग तकरीबन 6 हफ्तों के बाद हमने करनी थी। जेल हुकाम ने इजाज़त भी दी, लेकिन हम 2 बजे से यहाँ पे बैठे हुए हैं। 2 बजे से हमारे जितने 6 लोग थे, जिसमें कि सेक्रेटरी जनरल अपना उमर अयूब खान, लीडर ऑफ द अपोजिशन इन नेशनल असेंबली, जिसमें जरताज गुल हमारी पार्लिमानी लीडर, हमारे स्पीकर और अभी MNA असद कैसर साहब, जमाल साहब और हमारे चीफ व्हिप आमिर डोगर साहब, मेरे समेत हम सब एक सियासी पार्टी के एक नुमाइंदे हैं, चाहे वो पार्लियामान हो या वो अपर हाउस हो या लोअर हाउस हो। और खान साहब से जो इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है, उसमें उनके साथ बात न करने देना, तो हमें कहा गया कि आप हमसे, उन्होंने हमें वीडियो आगे लगा दिया कि जी आप लिख के दें कि आप खान साहब के साथ कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। तो हमने कहा कि हमने यहाँ पे उनके साथ मौसम का हाल डिस्कस करना है या क्रिकेट का मैच कोई डिस्कस करना है। हम तो आए हैं उनसे बात करने के लिए, क्योंकि वो हमारी पार्टी, जो कि इस मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है, इस मुल्क की सबसे पॉपुलर जमात, और इमरान खान इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है। और ये वो शख्स है जिसको के अंदर मुक़य्यद किया गया है, जिसके पास पाकिस्तान के मसाइल का हल है, मसाइल की कुंजी है। ये जो सियासी अदम इस्तेहकाम क्रिएट किया हुआ है, उसको अगर कोई बहाल कर सकता है, वो ये इमरान खान है, जो कि इस वक्त पाबंद सलासल है। तो हमसे ये कहा गया कि आप सियासी गुफ्तगू नहीं कर सकते, तो आप अपना अंडरटेकिंग दें कि आप कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। ऐसी सूरत हाल में पहले आपको 3 घंटे हमें रोके रखा, इंतज़ार करवाया, और फिर ये हमसे ये बयान लेने की कोशिश की गई, जो कि हमने नहीं दिया, क्योंकि ज़ाहिर है कि हम ऐसी बात क्यों करें जो कि हम करेंगे नहीं, और कल वो हमारे ही खिलाफ उनको इस्तेमाल करेंगे। मकसद यही था। तो हम इसकी मुज़म्मत, शदीद मुज़म्मत करते हैं, और हम समझते हैं कि इस तरह के हरबों से, इस तरह के तौर तरीके से मुल्क में ना सियासी इस्तेहकाम आएगा, और ना जो अवाम में एक इस्तराब है, जो एक टेंशन है, वो ख़त्म होगी। मैं अब रिक्वेस्ट करूंगा अपने उमर अयूब खान साहब से कि वो बात करें। आप बीच में आ जाए, बीच में आ जाए, आप बीच में आ जाए। हाँ, आप इधर शुरू करें जी, इधर ही लगे रहें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त हम लोग बिल्कुल अडयाला जेल के साथ खड़े हैं।
میں باتیں ریپیٹ نہیں کروں گا. میرے بڑے بھائی اور لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ میں شبلی فراز صاحب نے تفصیلاً بات کر دی ہے. جیل حکام نے اور جیل ملازموں نے بات کی کہ جی انڈرٹیکنگ چاہیے کہ ہم لوگ کوئی سیاسی بات نہیں کریں گے. 3 گھنٹے کے انتظار کے بعد 3 گھنٹے کے انتظار کے بعد میری بہن زتاج بیوی جو ہیں یہ ڈی جی خان سے 7 گھنٹے کا سفر طے کر کے آئی ہیں. میں خود فیصل آباد ATC سے آیا ہوں. میاں والی سے ہمارے ساتھی آئے ہیں, لاہور سے آئے ہیں ساتھی, یہاں پہ سوابی سے آئے ہیں اسد کیسر صاحب. مختصراً جیل حکام کو, اسٹیبلشمنٹ کو, انٹیلیجنس ایجنسیز کو اور فارم 47 فیڈرل گورنمنٹ اور فارم 47 صوبائی حکومت کو میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سے اڈیالہ جیل کا یا سپرنٹینڈنٹ یہ انڈرٹیکنگ چاہتا ہے تو بحیثیت سیاسی کارکن میں یہاں پہ ڈیمانڈ کرتا ہوں ان سارے اداروں کے ہیڈز کو کہ وہ بھی انڈرٹیکنگ سٹیمپ پیپر کے لکھ کے دے دیں کہ وہ سیاسی عمل میں مداخلت نہیں کریں گے. وہ دے دیں تو ہم بھی کرتے ہیں. پھر یہ کیا بات ہوئی؟ ہم لوگ سیاسی ورکر ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے فرنٹ لائن کے ورکرز ہیں. ہمارا قائد ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب. ہماری جان حاضر ہے اس ملک کے لیے اور اپنے سیاسی پارٹی کے لیے اور اپنے قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے. خواتین و حضرات, یہاں پہ میں یہ کہتا چلوں کہ 2 مہینے کے بعد ہماری سیاسی ملاقات یہاں پہ اپنے لیڈر سے انہوں نے نہیں الاؤ کی. گو کہ کورٹ میں یہاں پہ آرڈرز ہوئے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو رہا ہے. یہاں پہ یہ دنیا کو اس چیز سے چھپانا چاہ رہے ہیں دنیا سے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے سیل کے اندر بجلی بند کر دی گئی. ان کو جو کھانے کا معیار دیا جا رہا ہے وہ سب سٹینڈرڈ ہے. ان کو فوڈ پوائزننگ ہوئی تھی, ان کو ایکسرسائز نہیں کرنی دی جا رہی, ان کو سیل کے اندر بند رکھا جاتا ہے, ان کو پانی نہیں دیا جاتا, ان کا پانی کٹ آف کیا جاتا ہے. بشرا بی بی کے ساتھ جو حالات اور واقعات ہوئے, ان کے کھانے میں ہارپک ملایا گیا, پوائزننگ کی گئی. جس طرح کے حالات میں بشرا بی بی نے بھی ٹائم گزارا, ہم لوگ وزیر اعظم عمران خان صاحب بشرا بی بی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہمشیرہ گان کو, شاہ محمود قریشی صاحب کو, یاسمین راشد صاحبہ کو, آپ کے میاں محمود الرشید صاحب کو, چودھری اجاز صاحب کو, عمر چیمہ صاحب کو, حسان نیازی کو, ہمارے 84 ملٹری کورٹس میں اسیران ہیں ان کو, انتظار پنجوتا صاحب کو, اعظم سواتی صاحب کو, ان ساروں کو, یہ سب کے سب سیاسی قیدی ہیں. ہم لوگ ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. ہمارا لائے عمل, ہماری سیاسی ٹیم, چیئرمین بیرسٹر گور صاحب اور ہمارے سیکرٹری جنرل بیرسٹر ہمارے سلمان اکرم راجہ صاحب وہ اناؤنس کریں گے. آج ہماری بڑی اہم میٹنگ ہونی تھی. میں یہاں پہ آپ کے توسط سے, میڈیا کے میرے بھائی اور بہنیں یہاں پہ ہیں, کہ جو میں بات کر رہا ہوں میں یہاں پہ ان لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرا سکتا ہوں, پر آپ کے میڈیا کے مالکان کی ٹانگیں کانپتی ہیں. جس وقت میں نام لیتا ہوں, جس وقت میں ایجنسیز کا نام لیتا ہوں, آپ کے میڈیا مالکان جو ہیں وہ بند کر دیتے ہیں, ٹانگیں کانپتی ہیں. ٹانگوں میں سانس ڈالیں, کھڑے ہو جائیں اس ملک کے لیے اور جمہوریت کے لیے. صرف اپنے کاروبار کو نہ دیکھیں, ملک کے لیے آپ کھڑے اور آواز اٹھائیں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. جی آپ زرتاج گل صاحب, آپ لاسٹ پہ اسد کیسر صاحب جو ہیں وہ فائنل آپ سے بات کریں گے. جی ایک منٹ بس ہو گیا بس آپ پکڑ لیں, چلیں. ہاتھ پکڑ لیں, نیچے رکھ لیں. پہلے تو میں سب سے پہلے آپ میڈیا کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں. آپ پورا دن یہاں پہ گرمی میں سردی میں ہمارے لیے کھڑے رہتے ہیں تاکہ آپ کے توسط سے کوئی بات میرے لیڈر عمران خان کی عوام تک پہنچ سکے. آپ کے سامنے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں, تمام لوگ معزز اپنے علاقوں سے ووٹ لے کر آئے ہیں. ہمارے پاس سینٹ کے اپوزیشن لیڈر اس وقت کھڑے ہیں, سینیٹر شبلی فراز صاحب. اسد کیسر صاحب ہمارے ایک سپیکر ہیں, ان کا اپنا ایک پروٹوکال ہے. اپوزیشن لیڈر ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اس وقت عمر ایوب صاحب, ان کا اپنا ایک مقام ہے. عامر ڈوگر صاحب ملتان میں لوگوں کو ہرا کے آئے ہوئے ہیں. احسن جمال خان صاحب اس وقت کھڑے ہیں. میں خود ڈیرہ غازی خان سے
7 घंटे का सफर इसलिए करके आई हूं कि मेरे लीडर इमरान खान ने खुद हमारे नाम दिए थे और आज चूंकि कोर्ट ने पाबंदी हटा दी थी तो हमने अपने लीडर के साथ मिलके आपको और अपने अवाम को अपना लाएमहल देखना था, लेकिन हमें मिलने नहीं दिया गया। मैं सिर्फ आपको मीडिया के तवज्जुह से यह बताना चाहती हूं कि आप प्लीज लोगों को बताएं ये कितनी बेशर्म हुकूमत है, ये कितनी सफाक हुकूमत है, इसकी ये जो हरकत है ये इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है। आज आपके पास कुर्सी है, कल को हमारे पास कुर्सी है। आप ये समझते हैं कि ये कुर्सी आपकी पूरी उम्र पायदार रहेगी और आप जो जुल्म और जबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ करेंगे उसका हिसाब नहीं होगा। हिसाब हर चीज का देगा क्योंकि अल्लाह ताला की भी एक जात है। हमें अंदर से कहा गया, हम इतने घंटे वहां पे बैठे रहे और कहा गया कि आप लिख के दे कि आप अपने लीडर इमरान खान से सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। मैंने कहा हम ये तो साइन आपको करके दे सकते हैं कि हम 6 लोग अपने लीडर इमरान खान से मुलाकात करके गए हैं और डंके की चोट पे आए हैं, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि हम आपको कोई ऐसी चीज लिख के दें कि हम सियासी गुफ्तगू ना करें, हम सियासी लोग हैं, हम सियासी गुफ्तगू करेंगे। हम सियासत को इबादत समझ के करते हैं। हमारा जीना मरना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है और इमरान खान के साथ है। मैं आखिरी बात करना चाहती हूँ और असद कैसर साहब को माइक देना चाहती हूँ। मेरी मीडिया के तवज्जुह से और इंसानी हकूक की तंजीमों से मेरी अपील है, हमारे साथ कमीशन बनाएं, इस अडियाला जेल का दौरा करें, मेरे लीडर इमरान खान के सेल का दौरा करें। कौन सी चीज अवाम से और हमसे छुपाई जा रही है, क्यों हमें उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा, कौन सी उनको अजियत दी जा रही है कि जिसकी वजह से वो समझते हैं कि इमरान खान का चेहरा या इमरान खान का जो पैगाम है वो अवाम तक ना पहुंचे। अवाम जुड़े हुए हैं और वो समझते हैं कि पाकिस्तान को बहरान में से सिर्फ एक ही लीडर निकाल सकता है और उसका नाम है इमरान खान। तो आप जुल्म कर लें, आप हमें ना मिलने दें, ये बात आप याद रखिएगा कि कौम जुड़े हुए है। जो मेरे लीडर की कॉल आएगी हम उसके ऊपर लब्बैक कहेंगे। सबसे ताकतवर हमारी पार्टी और मेरे लीडर इमरान खान, आपकी जुर्रत को सलाम करती हूँ। हमने तो 3 घंटे में मेरा सब्र खत्म हो गया। मुझे तो मैं अपोजिशन लीडर उमर अयूब भाई बार लेकर आए, वरना मैंने कहा मैं तो 7 घंटे सफर करके आई हूँ, 7 घंटे यहाँ पे धरना देती हूँ कि मुझे अपने लीडर इमरान खान से मिलने दिया जाए। हमारा सब्र खत्म हो गया, लेकिन मेरे लीडर आप कितने बहादुर हैं, आप कितने जिद्दार हैं। क्या आप नवाज शरीफ की तरह 150 रुपए के स्टैंप पेपर के ऊपर प्लेटर्स गिरा के मुल्क से नहीं भागे, आप इनके जुल्म का मुकाबला कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, दोबारा से मैं मीडिया का शुक्रिया अदा करती हूँ। और शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और टिकटॉकर वजीर आला, तुम सुन लो और जरदारी तुम भी सुन लो। तुम्हारे वक्त भी गिना जा चुका है, तुम्हारी कुर्सी भी मुस्तकिल नहीं रहनी। तुम आइन के ऊपर शब खून मार लो, माँ बहनों बेटियों को अगवा कर लो, हमें अपने लीडर से ना मिलने दो। लेकिन याद रखना एक वक्त हमारा भी आएगा और मेरा लीडर दोबारा इंशाल्लाह अवाम की ताकत से वजीर आजम बनेगा। मैं असद कैसर साहब को देती हूँ। मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बातें तो हो गई हमारे अपोजिशन लीडर सेनेट और कौमी असम्बली की और जो हमारे पार्लियामानी लीडर से बात किए। मैं सिर्फ आज इस मौके पर इतना कहूँगा कि ये जो फाशिस्ट हुकूमत है जो वफाक में है और जो सूबे में, उसका आप चेहरा देख लें, यानी असली चेहरा है। ये जमहूरियत का राह लाते हैं, ये अपने आप को जमहूरियत का चैंपियन कहते हैं। यानी मैं एक असम्बली का मेंबर हूँ, यहाँ जो है ना अपोजिशन लीडर्स हैं, चीफ विप हैं, हमारे जो पार्लियामानी लीडर है जमाल एहसन साहब है, मुंतखब नुमाइंदे हैं। हमने खान साहब के साथ क्या बात करनी है, हमने उसके साथ जो है ना पॉलिटिकल डिस्कशन करनी है। हमें पॉलिटिकल पार्टी है और पॉलिटिकल पार्टी में ये हमारा मैंडेट है, आइन हमें ये हक देता है, कानून हमें हक देता है। मरियम बीबी, तुम जिस तरह एक फाशिस्ट खातून के तौर पर जो है ना यहाँ इस सूबे में हुकूमत कर रहे हो कि आप अपनी सूबे में हमारे वर्कर की किसी तरह उनकी चादर और चादीवारी की जो पामाली हो रही है, जो ख्वातीन की बेहुरमतियाँ हो रही है, जो बच्चों के ऊपर तशद्दुद हो रहा है, जो हमें अपनी जमहूरी हक से महरूम रखा जा रहा है, और जिस तरह आप कानून साजी कर रहे हो और कानून साजी के लिए बड़े बड़े पैसे, बड़े बड़े रिश्वत, जुल्म और जबर, याद रखें ये अगर आपकी गलतफहमी है कि आप इस किस्म के हथकंडों से हमें डिस्करेज करेंगे, इस किस्म के हथकंडों से हम दबाव में आएंगे, ये आपकी गलतफहमी है। हम ये जो लोग खड़े हैं, हम पुरअमन जरूर है, हम एक कानूनी जंग लड़ेंगे, लेकिन अगर आपकी ये गलतफहमी है कि हम पीछे हटेंगे, हम मायूस होंगे, हम लड़ेंगे और इस तरह लड़ेंगे कि तुम्हें पता चल जाएगा। मैं जो ऑफिसर्स है उसको बताना चाहता हूँ, देखें कानून के अंदर अपनी ड्यूटी इस्तेमाल करो।
جو قانون میں آپ کو جو ذمہ داری دی گئی ہے، اگر آپ کسی سیاسی حکومت کے چمچے بنتے ہو اور ان کے کہنے پہ بات کرتا ہوں تو میں آپ کو یقین دہانی کرتا ہوں کہ تمہارا حساب کتاب برابر کیا جائے گا انشاءاللہ. یہ ٹائم جو ہے نا مستقل نہیں رہے گا. جو حکومت جو ہے نا یہ کا اتنا لمبا ٹائم نہیں ہوتا، یوں چینج ہو جاتے ہیں. حساب کتاب لیں گے جو تم نے غیر قانونی کام کر رہے ہیں. عمران خان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے یہ قابل مذمت ہے. کل قومی اسمبلی میں بھی اٹھائیں گے. اور یہ جو ہمارا احتجاجی تحریک ہے، میں ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں، ہماری پولیٹیکل کمیٹی نے بھی ڈیسیجن دی ہے، ہمارے جو نا خان صاحب کے ساتھ بھی ڈسکشن ہے، ہم فائنل کریں گے. ہم پورے ملک میں نکلیں گے. پورے ملک میں ابھی فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ایک دو دن میں بھی ڈیسائیڈ ہو جائے گا. لیکن یاد رکھیں، آپ کی اس رویے سے ہمارے اندر اور بھی طاقت آتی ہے، اور بھی ہمت آتی ہے. تمہاری شکلیں دیکھو، تم سمجھتے ہو کہ تم سے ہم ڈر جائیں گے، تمہاری غلط فہمی ہے. ہم انشاءاللہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے لڑیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم بہت بڑا پولیٹیکل بیٹھک بھی کرنا چاہتے ہیں. ہم سندھ، بلوچستان، پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ساتھ ملا رہے ہیں تاکہ اس ملک میں قانون و آئین کی حکمرانی ہو جائے. آپ جب بات کر رہے ہیں، خان صاحب جب بات کرتے ہیں، وہ لوگ آ کے بات جب بیان کرتے ہیں اور ہوتی ہے، آپ کی ملاقات ہی نہیں ہوئی، آپ بات اور کرتے ہیں، پارٹی کے اندر تضاد ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کون سا تضاد ہے؟ کوئی تضاد نہیں ہے. دیکھیں میں راجا نے اور بات کی. سلمان اکرم، یہ ہماری ساری لیڈرشپ ہے، جو ہم ساتھ کھڑے ہیں. لوگوں کی اوپینین ڈفرینٹ ہو سکتی ہے، فیصلہ وہی ہوگا جو کلیکٹیو ڈیسیجن ہوگا. ہم نے کلیکٹیو ڈیسیجن کرنا ہے. ہم نے یہ بات یار یہ کوئی ہاں سوال سے نہیں ہے، سوال پوچھو نا، نیشنل لیول کا پوچھو نا. آپ اس طرح نہ کریں نا. دیکھو آپ کا سوال تو نہیں سوال کا آپ کا حق ہے. دو شخصیات پارٹی اسٹرکچر چیئرمین اور سیکرٹری جنرل ہوتا ہے جو ڈائریکٹ خان سے لیتا ہوتا ہے. تھینک یو. عمر صاحب، آپ پہلے بھی یہاں آتے رہے ہیں ملاقاتوں کے لیے، پہلے بھی رکاوٹیں ڈالی گئی ہیں، اس کے بعد آپ دوبارہ عدالتوں میں گئے، پھر آپ کورٹ آرڈرز کیے، پھر آپ کو روکا جا رہا ہے. آپ اپوزیشن لیڈر ہے، آپ اس مسئلے کو اسمبلی کے فلور ہم لوگ ہر جگہ پہ اٹھاتے ہیں اور میری آپ کے مالکان کو، میڈیا مالکان کو بھی میری گزارش ہوگی ذرا ٹانگوں میں سانس ڈالیں. کام پہ ان کی نہیں ٹانگنی چاہیے اور وہ ذرا سانس ڈالیں اور ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں اور اس چیز کو اٹھائیں، کیونکہ آج یا ہم لوگوں پہ یہ چیز ہو رہی ہے، کل ان پہ بھی ہوگی. ان کے خلاف میں صرف اتنا کہوں کہ اس کے خلاف ہم کل کو بھی اسمبلی میں اٹھائیں گے اور اس کے خلاف جو ہے سینٹ میں بھی اٹھائیں گے اور ساتھ ساتھ اس کے خلاف عدالت بھی جائیں گے.